अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, बात रखे। जी, आप सोच रहे होंगे मैंने काफ़ी दिनों के बाद व्लॉग बनाया है। वो इसलिए बनाया है क्योंकि मेरा बीच में फ़ोन गुम हो गया था और मुझे पता नहीं था, गुम नहीं था, वो चोरी हो गया था। क्योंकि मैं बच्चों को लेके गई थी पार्क में और उनको वो खेल रहे थे और किसी ने मेरे बैग से फ़ोन निकाल लिया और मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन होगी। तो मैंने अभी जाके फिर मेरी सिस्टर्स ने मुझे गिफ्ट किया है फ़ोन, क्योंकि मेरे फ़ोन की इंश्योरेंस वगैरह बिल्कुल नहीं थी। मैंने पे एज यू गो लिया हुआ था, जिसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी। तो नया फ़ोन लेने में थोड़े से दिन लग गए, तो इसलिए मैंने फिर आज ही व्लॉग बनाया है काफ़ी दिनों के बाद। वो भी हम सब सिस्टर लोग गई हुई थी फ़न फेयर पे, तो मैंने सोचा चलो नया फ़ोन है तो उसमें नया व्लॉग बनाया जाए। तो यहाँ पर हम लोग आ गए थे जी फ़न फेयर पे, क्योंकि मेरी छोटी सिस्टर का बहुत दिल था कि हम लोग जाएं कहीं घूमने के लिए, क्योंकि काफ़ी दिनों से हम लोग नहीं थे गए, सभी बहनें नहीं थी गई। तो बच्चों का घर छोड़ के फिर हम लोग तीनों आई थी, बड़ी वाली नहीं थी आई थी, लेकिन दूसरी जो दो थी ना, उनको लेके हम लोग सब आए थे। तो ये देखें हम लोग यहाँ पर फ़न फेयर पे पहुँचे और फिर इन्होंने झूले वगैरह लिए। तो पहले मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा साथ साथ व्लॉग बनाती जाती हूँ अपने व्यूअर्स के लिए कि कितना अच्छा है यहाँ पर। गर्मियाँ भी आ गई हैं और बच्चों को स्कूल में छुट्टियाँ हुई थी लास्ट वीक। तो ये हमारे घर के पास ही ना पार्क है, वहाँ पर फ़न फेयर लगा हुआ था। तो जहाँ पर हम लोग गई, यहाँ पे हम लोगों ने टिकट वगैरह बाय किए और हम लोग ना राइड की तरफ जाने लगी। तो ये राइड पे सोचा पहले बैठते हैं, तो फिर उन्होंने बोला नहीं इस पे नहीं बैठते, पहले इस वाली पे बैठते हैं। तो हमने बोला चलो ठीक है। और ये देखे साथ ही उन्होंने ना घोस्ट ट्रेन बनाई हुई थी और वो मुझे इतना अच्छा फ़नी लग रहा था। वो उन्होंने ना वो एक बनाया हुआ था जो कभी बार बार ऊपर आ रहा था, कभी नीचे जा रहा था, तो मुझे बहुत फ़नी लगा। तो मैंने बोला चलो इसको भी कैप्चर करते हैं। सब बहुत से लोग आए हुए थे अपने बच्चों को लेके, कुछ फैमिलीज़ के साथ, कुछ अपने फ्रेंड्स के साथ। तो काफ़ी अच्छा हो गया था, काफ़ी अच्छा माहौल बन गया था कि अच्छा होता है कभी कभी आउटिंग करनी चाहिए बच्चों को घर छोड़ के। तो हम लोग डिसाइड कर रहे थे कि किस पे बैठे और किस पे ना बैठे, क्योंकि ऑप्शन बहुत थे, लेकिन मुझे तो इतना काफ़ी पे बैठने, मैं डरती तो वैसे हूँ लेकिन मैं बैठ जाती हूँ मुझे। तो यहाँ पर हम लोग जिस पे बैठे थी ये मुझे बहुत अच्छी लगती है, गाड़ियों वाली ना, कारों वाली, गाड़ी चलाने वाली, ये मुझे बहुत अच्छी लगती है, बम्पर कार्स इसको बोलते हैं। तो उस पे बैठे। फिर हम लोगों ने जैसे ही स्टार्ट हुआ तो हम लोग अपनी अपनी गाड़ी में बैठे। पहले बोलते हैं इकट्ठी बैठना, मैंने बोला नहीं इकट्ठे नहीं बैठना, सब ने सेपरेट सेपरेट बैठना है, तो फिर मज़ा आएगा। तो हम लोग जी यहाँ पर बैठे इस राइड पे। तो इसी में जी स्टार्ट होने लगी थी, तो यहाँ पर हो गई थी फिनिश, हमने झूला ले लिया और फिर हम लोग बाहर निकल आए। फिर मेरी सिस्टर बोलती है कि उसको कुछ खाना है, तो हमने सोचा कि खाते हैं बाद में कुछ, पहले एक दो झूला और ले लो, राइड ले लो, क्योंकि फिर जल्दी से फिर किसी की तबीयत में, एक मेरी सिस्टर की ना तबीयत ख़राब हो जाती है, उसका दिल ख़राब और चक्कर आने लग जाते हैं उसको। तो बोलती है मुझे राउंड वाले पे नहीं बैठना, दूसरे किसी पे मैं बैठ जाती हूँ। तो हमने सोचा ठीक है, जहाँ पे अपनी मर्ज़ी है बैठना बैठो, एंजॉय करो। तो फिर यहाँ पर हम लोग दूसरे झूले की तरफ चले गए, तो वो भी काफ़ी अच्छा था, काफ़ी हम लोगों ने एंजॉय किया। वो कहते हैं ना जब मिल बैठे तीन दोस्त या तीन यार तो हर पार्टी अच्छी लगने लगती है। वो कहते हैं ना बुरी जो हर पार्टी में जान लगा देते हैं, वो हमने बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया। मैंने तो बहुत ज़्यादा एंजॉय किया, मैं हर राइड बहुत मज़े से ले लेती हूँ। डर मुझे लगता है लेकिन मैं बैठ जाती हूँ, मैं ना नहीं करती, क्योंकि एक्सपीरियंस लेना चाहिए हर चीज़ का, जो अच्छी हो बुरी हो। बोलते ना एक दफ़ा उसका एक्सपीरियंस ले ले फिर आपको पता चलता है कि वो अच्छी है कि बुरी है। वैसे इसको ऐसे सोच के नहीं बोलना चाहिए, देख के नहीं बोलना चाहिए हाय हाय ये बुरी है, इसको नहीं हम करते।
تو میں ویسے ہر چیز ٹرائی بھی کر لیتی ہوں اور چکھ بھی لیتی ہوں، اگر اچھی لگے تو ٹھیک ہے، نہ اچھی لگے تو کوئی بات نہیں، ٹرائی کرنا چاہیے۔ یہاں پر میری سسٹر کی طبیعت ہو گئی تھی خراب اور بولتی ہے کہ مجھے کچھ کھانا ہے ادروائز مجھے وامٹنگ سٹارٹ ہو جائیں گی، تو ہم نے سوچا کہ چلو ٹھیک ہے پہلے اس کو کچھ کھلا لیتے ہیں ادروائز یہ ہم پہ ہی نہ پڑ جائے۔ تو وہ بولتی ہے اس نے کھانا کھایا، بولتی ہے مجھے کوئی اور رائڈ نہیں لینی ادروائز میری طبیعت خراب ہو جائے گی زیادہ۔ تو میں نے بولا ٹھیک ہے تم لوگ آرام کرو، میں اور چھوٹی سسٹر جاتے ہیں۔ یہاں پر میں اور میری چھوٹی سسٹر دونوں گئی تھی اس رائڈ میں۔ یہ تو بہت ہی زیادہ اس نے اتنا چکر دلایا، اتنا چکر آیا کہ سر ہی گھوم گیا اس پہ۔ تو جیسے ہی یہ سٹارٹ ہوئی دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایسے گول گول گھومتی ہے، اور یہ تو بھی کم تھی، اتنا اس نے گھمایا چیئر کو کہ میرا بھی دل باہر آنے لگ گیا تھا۔ اور ساتھ ہی بچوں کی یہ لگی ہوئی تھی جی ایئر والی، یہ بہت ہی زیادہ انہوں نے مہنگا لگایا ہوا تھا، اور یہاں پر ہمارے پاس تھوڑے سے ٹکٹ بچ گئے تھے، ہم نے بولا ویسٹ کی کرتے ہیں، نہ گھر لے کے جا سکتے ہیں نہ واپس کر سکتے ہیں، تو چلو ایک اور رائڈ لے لیتے ہیں۔ تو وہ لی، اور پھر یہاں پر جو اس نے بولا کہ مجھے چوروز کھانے ہیں، پھر ہم لوگوں نے چوروز لیے۔ چوروز وہ بنا رہا تھا، مجھے اچھا لگا، میں نے بولا اتنا آئل ہے اور یہ وہ کیسے کھائیں گے، لیکن اچھے تھے۔ اس کے اوپر پھر یہ ریڈی ہو کے باہر آئے، پھر اس نے ہمیں ڈال کے دیے۔ یہ بھی کافی اچھے ہوتے ہیں، کہتے ہیں نا باہر جاؤ تو کچھ نہ کچھ کھانا چاہیے، پھر فائدہ کیا انجوائے کرنے کا اگر کھایا نہ ہو۔ تو یہ فن فیئر سے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کھاتے ہیں اور مزہ کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں۔ اور اس نے پھر دیکھے اتنی زیادہ سی نوٹیلا ڈال کے نا ہمیں دی، اور ہم تینوں نے انجوائے کی۔ چھوٹی سسٹر تو میری اتنا کھاتی نہیں ہے، لیکن میں اور میری جو دوسری سسٹر ہے نا وہ تو ہم ٹھوس ٹھوس کے چیزیں کھاتی ہیں۔ اور پھر ہم لوگ یہاں پر آ گئے تھے باہر گھر جانے کے لیے، کیونکہ گاڑی تھوڑی میری سسٹر نے تھوڑی دور پارک کی ہوئی تھی، تو پھر ہم نے سوچا چلو وہ کرتے ہوئے تھوڑے جاتے ہیں۔ اور پھر اس نے ہمیں ڈراپ کیا گھر میں، پہلے اس نے چھوٹی سسٹر کو ڈراپ کیا، پھر اس نے مجھے ڈراپ کیا۔ تو یہی تھی میری آج کی ویڈیو، میرا ولاگ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو، پسند آئی ہو، تو مجھے کومنٹ باکس میں ضرور بتانا، اور آپ کے لیے معذرت کرتی ہوں کہ میں نے اتنا لیٹ ولاگ بنایا، کیونکہ میرے پاس فون نہیں تھا اور میں بہت زیادہ ٹینشن میں تھی۔ تو ملا تو مجھے ہے نہیں ہے، لیکن چلیں نیا لیا، پھر اس کو سیٹ اپ کیا، لیکن پرانا فون ابھی بھی دل سے نہیں جا رہا۔ میں بہت ہی زیادہ اس کو سوچ سوچ کے نا ٹینشن میں ہو جاتی ہوں، کبھی ہائے میرا فون کون اٹھا کے لے گیا اللہ۔ تو اتنا روئی اس دن، اتنا روئی، سارا دن رو رو کے۔ کہتے ہیں نا ایسی وہ اپنے ہاتھ سے، کہتے ہیں انسان جتنا مرضی خرچ کر لینا وہ پرابلم نہیں ہوتی۔ تو اگر کوئی چیز آپ کا 10 روپے بھی گم جائے نا تو اس کی ٹینشن آپ کو سارا دن بے چین رکھتی ہے۔ تو میرا تو آئی فون 14 پرو میکس تھا جو گم ہو گیا تھا، اور پھر اللہ کا شکر ہے، میری سسٹروں کا میں بہت زیادہ تھینکفل ہوں کہ انہوں نے مجھے پھر سب نے میری ہیلپ کی اور مجھے نیا فون لے کے دیا۔ تو میں سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں جس نے مجھے ہیلپ کی، میری پھوپھو جان، میری سسٹرز، میرے بھائی، سب نے۔ تھینک یو سو مچ گائز۔ اور بس، اور مجھے دیکھیے گا دعا میں یاد۔ ملتی ہوں کسی اور ولاگ میں کسی اور دن۔ تو اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور جاتے جاتے ایک بار پھر میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔